काजी फैसल साहब की तरफ से फुल कोर्ट की फिर सदारत की गई है। ये उस मौके पर फुल कोर्ट बुलाया गया था जब जुडिशल ईयर का आगाज हो रहा था। काजी फैसल साहब की तरफ से अपने साथ 17 जज सुप्रीम कोर्ट के हैं और उनके साथ 2 एडहॉक जजों को भी बिठाया गया था, लेकिन एक जज साहब अपने अजीज की फौतगी की वजह से इसमें शामिल नहीं हो सके थे। गोया काजी फैसल साहब की तरफ से 18 जजों के फुल कोर्ट की सदारत की गई। इस मौके पर काजी फैसल साहब ने अपनी कारकर्दगी के बारे में बताया, लेकिन इसके बाद इजलास के बाद बड़ा अहम उनकी तरफ से ऐलान किया गया। जब सहाफ़ियों की तरफ से 6 जजों के ख़त के बारे में पूछा गया, उनकी एक्सटेंशन के बारे में पूछा गया, तो काजी फैसल साहब की तरफ से कैटेगोरिकली कहा गया कि मैं किसी किस्म की एक्सटेंशन लेना नहीं चाहता। मैं आज़म नज़ीर तारड़ को और अटॉर्नी जनरल की मौजूदगी में कह चुका हूँ कि मैंने एक्सटेंशन नहीं लेनी। लेकिन जब उनके सामने ये बात रखी गई कि राना सनाउल्लाह तो कहते हैं कि काजी फैसल साहब की तरफ से कहा गया है कि अगर बाकी जजों को 3 साल की मुद्दत उम्र में इजाफ़ा कर दिया जाता है तो मैं भी इजाफ़ा ले लूँगा, मैं भी फिर 3 साल के लिए चीफ जस्टिस रहूँगा। इसके जवाब में उनकी तरफ से कहा गया कि राना सनाउल्लाह को मेरे सामने ले आए, मैंने राना सनाउल्लाह से ऐसी कोई बात नहीं की। चले, ये तो बेहतर हो गया कि काजी फैसल साहब की तरफ से जो कुछ अब कहा गया है अब हाम दूर हो गया। कल तक यही कहा जा रहा था कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत किसी भी सूरत में काजी फैसल को 3 साल के लिए मजीद चीफ जस्टिस रखना चाहती है। इस अफवाह का, इस अबहाम का फैसला हो गया, खात्मा हो गया काजी फैसल साहब के ये कहने से कि मैं किसी भी किस्म की एक्सटेंशन नहीं लेना चाहता। उन्होंने बिल्कुल इनकार कर दिया। गोया अगर हुकूमत की तरफ से इस मामले में पेश रफ्त की जाती है तो काजी फैसल साहब मज़ीद 3 साल के लिए चीफ जस्टिस नहीं रहेंगे। ये काजी फैसल साहब की तरफ से दिया गया आज का मौक़िफ़ है। कल हो सकता है काजी फैसल साहब इसके बरक्स कोई मौक़िफ़ इख्तियार कर लें, क्योंकि काजी फैसल साहब एक बात पर कायम करने वाले शख्स नहीं है। कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं। तहरीक इंसाफ के हवाले से उन्होंने जो कुछ इसके साथ कर दिखाया वो तारीख का एक हिस्सा बन चुका है। तो बाकी बात कर लेते हैं जलसे की बात जल्दी ख़त्म नहीं होगी। इस्लामाबाद वाला जलसा, उसमें गंडापुर की तरफ से कलीदी खिताब किया गया था। उसको लेकर मुस्लिम लीग नून वाले जिस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिस तरह के बयान दे रहे हैं, वो भी हैरान कुन है। इससे यही नज़र आता है, एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि जलसा नाकाम हो गया, लोगों ने उसमें शिरकत नहीं की और ग्राउंड खाली पड़ा हुआ था, इनको ग्राउंड खाली पड़ा हुआ नज़र आ रहा था और ग्राउंड के इर्द गिर्द जैसे सारे लोग जमा थे वो भी इनको नज़र नहीं आए। शायद इनकी ऐनक ठीक होने वाली है। बहरहाल इनकी तरफ से जिस तरह से शदीद रद्द अमल का इजहार किया जा रहा है, जिस तरह से इश्तियाल का मुजाहरा किया जा रहा है, जिस तरह से गालियाँ दी जा रही हैं, उससे नज़र आता है, बल्कि यकीन होता है कि जलसा बहुत बड़ा जलसा था, बड़ा कामयाब जलसा था। जैसे इन लोगों को जाग आती है, दोपहर को उठते हैं, 12 बजे उठते हैं। सबसे पहले दानियाल चौधरी की तरफ से, जिनको सेनेटर बनवाया गया है और उन्होंने अपनी कौमी असम्बली की सीट किसी लोटे के लिए खाली कर दी थी। लोटा हार गया, इन्होंने भी हार जाना था। बहरहाल उनको सेनेटर खुदा वास्ते की सीट पर बनाया गया है। उनकी तरफ से कहाँ चढ़े कहाँ उतरे, उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर और उसके साथ साथ जो भी उनके मुंह में आया उन्होंने कह दिया कि मैं देखूंगा कि किस तरह से वो लाहौर में आते हैं, किस तरह से वो इमरान खान को छुड़वाते हैं। इसके साथ साथ दीगर भी धमकियाँ उनकी तरफ से अली अमीन गंडापुर को दी गई, इमरान खान को दी गई और कहा कि मैं देखता हूँ कि ये कैसे उसको। और फिर ख्वाजा आसफ की तरफ से भी कहा गया कि अपनी बात पर ये कायम रहें और इमरान खान को 15 रोज़ के अंदर रिहा करके दिखाएं। और फिर उस्मा बुखारी साहिबा को कैसे खामोश रह सकती थी, उन्होंने भी जो कुछ भी हो सका उनके मुँह में आया। जिस तरह से वो ख़वातीन लड़ाई करती हैं ऐसे हाथ कर करके, उसी तरह से वो अली अमीन गंडापुर को ताने दे रही थी। साथ ये भी कह रही थी कि इन्होंने मरियम नवाज शरीफ साहिबा के हवाले से गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की है, बुरी ज़ुबान इस्तेमाल की है, हमको इनको किसी सूरत नहीं छोड़। साथ ये भी कह रही थी कि मैं पंजाबी और पठानों की बात नहीं करना चाहती क्योंकि ये तस्सब वाली बात है, लेकिन साथ साथ बात भी कर रही थी कि मैं देखूंगी कि कैसे ये लोग पंजाब में दाखिल होते हैं। यहाँ पे पंजाब पुलिस है, यहाँ पे पंजाबियों की पुलिस है, ये पुलिस आपका नशा उतार देगी। इसको पता है कि कैसे नशा उतारा जाता है। आखिर में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जो खास बात है वो अली अमीन गंडापुर की तरफ से कहा गया कि अगर इमरान खान को 15 दिन में रिहा ना किया गया तो फिर मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है। तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है, तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है, तो मेरा नाम शहबाज
کہا گیا کہ اگر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا 15 دن میں تو میں پھر خود جا کے عمران خان کو رہا کروا لوں گا۔ تو خواجہ آصف کی طرف سے کہا گیا ہے کہ آئیں، میں دیکھتا ہوں کہ اپنی بات پر قائم رہیں، آپ کے ساتھ کیا کچھ کیا جاتا ہے۔ ان کو کوئی شرم نہیں آتی، ان میں کوئی حیا نہیں ہے، ان میں کوئی غیرت نہیں ہے۔ کس بل بوتے پر کہہ رہے ہیں کہ ادھر پنجاب میں آ کے دکھائیں؟ صرف اس بل بوتے پر کہ ان کے پاس پولیس ہے، ان کے پاس ڈنڈا ہے۔ تو ذرا مقابلہ کریں نا۔ یہی خواجہ آصف صاحب ایک عورت سے ایسا ڈرے، ایسے خوف زدہ ہوئے کہ ان کے جا کے بوٹوں میں بیٹھ گئے اور اس وقت تک بیٹھے رہے جب تک ان کو فارم 47 پر کامیاب قرار نہیں دلوا دیا گیا تھا۔ باقی قاضی فیصل صاحب کی طرف سے جوڈیشل ایئر کے آغاز پر جو کچھ کہا، انہوں نے کہا کہ ہم نے انتخابات کروائے، صدر ڈیٹ دینے کے لیے تیار نہیں تھے، الیکشن کمیشن ڈیٹ دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ جائیں صدر صاحب سے بات کریں، الیکشن کمیشن ان سے جا کے ملے اور ایک ڈیٹ پر اتفاق رائے کر لیا جائے۔ قاضی فیصل صاحب کہتے ہیں کہ نہ وہ ڈیٹ دینے کے لیے تیار تھے، نہ وہ ڈیٹ دینے کے لیے تیار تھے، ہمارے حکم پر یہ سارا کچھ ہوا۔ تو قاضی فیصل صاحب یہاں پہ تھوڑی سی غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں، حالانکہ صدر کی طرف سے ڈیٹ دے دی گئی تھی، لیکن قاضی فیصل صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے حکم پر ڈیٹ، اس سے پہلے ان کی طرف سے نہ صرف یہ کہ قومی انتخابات کے لیے ڈیٹ دی گئی تھی، بلکہ ان کی طرف سے تو پنجاب اور خیبر پختونخوا کے انتخابات کی بھی تاریخ تجویز کی گئی تھی۔ تو قاضی فیصل صاحب کس طرح سے کہہ سکتے ہیں؟ تو باقی قاضی فیصل صاحب کی طرف سے بہت سے کریڈٹ لینے کی بات کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پہ آئے ہوئے ڈیپوٹیشن پہ لوگ میں نے واپس بھیج دیے، اس سے 146 لوگوں کی ترقی ہوئی ہے۔ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو سپریم کورٹ کے ملازمین ہیں ان کو 2 بونس دیے جاتے تھے، تو اس میں پتہ نہیں کتنے کروڑ روپے کا نقصان ہو رہا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے سب کے لیے 25,000 روپے کا اعلان کر دیا ہے۔ جو سپریم کورٹ کے ملازم ہیں، جو سپریم کورٹ کے ملازم نہیں ہے لیکن سپریم کورٹ کے لیے کام کر دے، جیسے پولیس والے ہو گئے یا میڈیکل کا عملہ ہو گیا، وہ سپریم کورٹ کے ملازم نہیں ہے لیکن ان کو بھی 25,000 روپے دے دیا گیا، اور وہ جو بچت ہوئی ہے اس سے گاڑیاں خرید لی گئی ہیں، لیپ ٹاپ خرید لیے گئے ہیں، دیگر چیزیں خرید لی گئی ہیں۔ یہ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے کہا گیا۔ تو ان لوگوں سے جا کے قاضی فیصل صاحب ذرا پوچھیں کہ جن کے پیسوں سے آپ نے گاڑیاں خرید لی، ایمبولینس خرید لی اور لیپ ٹاپ خرید لیے، اگر ان کے گھروں میں جاتے تھے تو ان کا آسانی کے ساتھ چولہا جلتا رہتا۔ بہرحال قاضی فیصل صاحب فیصلے کر رہے ہیں، ان کے ہاتھ میں مہر آ گئی ہے، چمڑے والی مہر آ گئی ہے، جس طرح سے چاہے وہ فیصلے سناتے رہیں۔ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ ہم نے ذوالفقار علی بھٹو کیس کا فیصلہ کر دیا، ہم نے الیکشن کمیشن کو اس طرح سے تجویز دے دی۔ قاضی فیصل صاحب کی طرف سے بہت کچھ کہا گیا۔ اگر نہیں کہا گیا تو عمران خان کے تحریک انصاف سے جو بلہ چھینا گیا، جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی گئی، اس پر قاضی فیصل صاحب کی طرف سے کوئی بات نہیں کی گئی۔ انہوں نے یہی بتا دیا کہ ایڈ ہاک ججوں سے ہم نے کتنے زیادہ مقدمات کے فیصلے کروا لیے ہیں۔ قاضی فیصل صاحب نے یہ بھی کہا کہ سالانہ چھٹیوں میں بھی ہم نے کمی کر دی، 1 مہینہ کی کمی کی گئی ہے۔ اس موقع پر قاضی فیصل صاحب کی طرف سے اپنے ساتھی ججوں پر پہلی مرتبہ دیکھا گیا ہے کہ کسی قسم کا تبرہ، طعن اور تشنیع نہیں کی گئی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھیے کہ تحریک انصاف کا جلسہ، سنگجانی والا جلسہ، وہ اس حکومت کو، اس رجیم کو کتنی زیادہ تکلیف دے رہا ہے کہ ایک کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری، اور یہ سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ مسلم لیگ نون کے وزیر آتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں، عمران خان کو گالیاں دیتے ہیں، گنڈا پور کو چیلنج کرتے ہیں، للکارتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ان کی للکار کب تک جاری رہتی ہے، کہاں تک جاتی ہے۔ اللہ حافظ۔